ईद की आमद मवेशी मंडियों में गहमा गहमी अरूज पर पहुंच गई। छुट्टी के रोज शहरियों ने कुर्बानी के जानवर खरीदने के लिए मवेशी मंडियों का रुख कर लिया। सगिया मवेशी मंडी में जानवरों की फरोख्त। मंडी में हीरा, खोया, सोनू, बगमैन और ब्राह्मण नामी बैलों की धूम। हीरा और सोनू नामी बैलों की जोड़ी तवज्जो का मरकज बन गई। व्यापारियों और शहरियों में भाव ताव जारी। NFC सोसाइटी मुल्तान रोड पर कायम आरसी मवेशी मंडी फाल। आरसी मवेशी मंडी में इंतजामी इदारों के कैंप कायम। कुर्बानी के जानवरों की सजावट के दिन आ गए। शहर में बनाव संघार की अशिया और चारे के स्टॉल सज गए। झांझर, टल्ली, माथा और दीगर अशिया की खरीदारी में इजाफा। गली मोहल्लों में जानवरों की छन छन से ईद की रौनक में इजाफा। लाहौर की शाहराहों और गली कुचों में जानवर बेचने पर पाबंदी। शहर में 20 जून तक दफा 144 नाफिज। कुर्बानी के जानवर सिर्फ मुख्तसार मंडियों में फरोख्त होंगे। CTO लाहौर के मुताबिक किसी भी शाहराह पर जानवर बेचने की इजाजत नहीं होगी। अमारा अथर का तमाम सर्कल अफसरान को मंडियों के दौरे करने का हुक्म। लेस्को का तमाम सार्फिन के लिए 3 फेज मीटर्स पर पाबंदी लगाने का फैसला। 3 फेज की जगह AMR मीटर्स लगाने पर काम शुरू। AMR मीटर्स लगाने से सार्फिन को 20 से 25 हजार रुपए इजाफी अदा करना होंगे। AMR मीटर्स की तनसीब से ओवर बिलिंग और बिजली चोरी में कमी होगी। पंजाब में हुकूमत और गवर्नेंस के निज़ाम में इनकलाबी तब्दीली का फैसला। वजारतों और महकमों की तारीख की सबसे बड़ी रिस्ट्रक्चरिंग की जाएगी। खसारों के शिकार इदारों में डाउन साइजिंग की जाएगी। एक ही काम करने वाले इदारों को जमकत दिया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब ने रिस्ट्रक्चरिंग के मंसूबे की मंजूरी दे दी। ब्रायलर की फिर से ऊंची उड़ान। ब्रायलर मुर्गी के गोश्त की कीमत में 12 रुपए इजाफा। ब्रायलर चिकन 438 रुपए किलो हो गया। जिंदा ब्रायलर मुर्गी का थोक रेट 291, परचून रेट 302 रुपए मुकर्रर। फार्मी अंडों की 237 रुपए दर्जन कीमत मुकर्रर की गई। बच्चों में खसरा के केसेस में इजाफा जारी। 24 घंटे में खसरा के 263 मुश्तबा केसेस रिपोर्ट। सुबह वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर के मुताबिक लाहौर में खसरा के 40 केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब भर में वैक्सीनेशन मुहिम तेज कर दी गई। डिजिटल मॉनिटरिंग जारी। बाजा लाइन पावर हाउस का ट्रांसफार्मर 4 दिन से खराब। इलाका मकीन लेस्को इंतजामिया के खिलाफ सरापा एहतजाज बन गए। मुजाहरीन का कहना है चारों से बिजली की अदम दस्तयाबी से अजियतनाक मसाइल से दो चार हैं। बिजली ना होने के बाद पानी की बूंद बूंद को तरस रहे हैं। मुजाहरीन का वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से मसले का नोटिस लेने का मुतालबा। लाहौर में तजावुजात की भरमार। मॉडल बाजार वाहदत कॉलोनी में तजावुजात का खात्मा ना किया जा सका। पॉलीथीन बैग्स का इस्तेमाल भी धड़ल्ले से जारी। जिला इंतजामिया प्लास्टिक बैग्स और तजावुजात के खात्मे में नाकाम हो गई। बल्दिया उज़्मा लाहौर का गैर कानूनी मवेशी मंडियों के खिलाफ ऑपरेशन। 3 रोज में 72 मुकामात से गैर कानूनी मंडियां खत्म की गईं। इकबाल टाउन 15, वाघा जोन में 16 मवेशी मंडियों के पॉइंट्स को खत्म करवाया गया। रावी जोन 12, समनाबाद 9, शालीमार में 4 मुकामात पर कार्रवाई की गई। मुज़ाहमत पर 16 अफराद के खिलाफ पर्चे कटाए गए। कैफलरी ग्राउंड में एग्जीक्यूटिव इंजीनियर मुमताजुल हक के घर में आतिशत की। मामूली तलकलामी पर हमसाए सनी ने मुवजना तौर पर आग लगाई। आग लगने के बायस घर का कीमती सामान जलकर खाकिस्तर। अहले इलाका ने अपनी मदद आप के तहत आग पर काबू पाया। इत्तला मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई। मुलजिम फरार हो गया। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट ने भी होटल्स पर छापे मारने शुरू कर दिए। कारकर्दगी दिखाने के लिए मियां बीवी पर ही मुकदमा दर्ज कर लिया। इंस्पेक्टर माजिद इकबाल की मुदियत में थाना नवाकोट में मुकदमा दर्ज हुआ। अदालत ने नुमान और शाहिदा के निकाहनामा दिखाने पर मुकदमा खारिज कर दिया। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट के छापे की फुटेज सामने आ गई। मुतासरा मियां बीवी का मुलविस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालिबा। समनाबाद मुगलपुरा के बाद गुजरपुरा से भी शहरी का जानवर चोरी। शहरी अली रजा की वर्कशॉप से कुर्बानी का बकरा चोरी हुआ। वारदात की क्लोज सर्किट फुटेज सामने आ गई। मुतासर शहरी की मदियत में मुकदमा दर्ज।
وفاق کا مختلف محکموں میں خالی آسامیاں ختم کرنے کا معاملہ، ریلوے میں پہلے مرحلے میں 2696 آسامیاں ختم کر دی گئیں۔ جنرل ایڈمنسٹریشن، آئی ٹی، میڈیکل اور شعبہ اسٹور کی آسامیاں ختم۔ ذرائع کے مطابق وزارت ریلوے نے آسامیاں ختم کرنے کی منظوری دے دی۔ گندم کے معاملے میں ٹک ٹاک حکومت فیل ہو گئی۔ حکومت نے کسان کارڈ کا نام نواز شریف کارڈ رکھ دیا۔ لاہور میں ان کی 100 دن کی کارکردگی کیا ہے؟ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی مالک احمد خان بھچر کی پریس کانفرنس۔ مریم نواز نے وزیر اعلیٰ منتخب ہوتے ہی 30 ارب کا رمضان پیکج دیا، راشن بیگز لوگوں کے گھروں میں پہنچائے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا احمد خان بچر کی پریس کانفرنس پر رد عمل۔ بولی، مریم نواز نے 100 دنوں میں 42 عوامی مفاد کے پروجیکٹس متعارف کروائے۔ لاہور میں پہلا سرکاری کینسر اسپتال اور سرگودا انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی اسپتال شروع کیے۔ وزیر اعظم سے صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کی ملاقات۔ ماڈل ٹاؤن میں ہونے والی ملاقات میں شعبہ صحت سمیت سیاسی امور پر گفتگو ہوئی۔ خواجہ عمران نذیر نے ہیلتھ سیکٹر کے مختلف منصوبوں سے وزیر اعظم کو آگاہ کیا۔ شہباز شریف نے محکمہ صحت کے لیے صوبائی وزیر خواجہ عمران نذیر کی کارکردگی کو سراہا۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کی زیر صدارت اجلاس، خسرہ اور دیگر وبائی امراض کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں پنجاب میں خسرہ کیسز پر بریفنگ۔ خواجہ عمران نذیر نے کہا، ویکسینیشن مہم میں سست روی اور افسران کی غفلت سے خسرہ کیسز میں اضافہ ہوا۔ عوام کی صحت سے کھیلنے والوں کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ صوبائی وزیر چودھری شافع حسین کا ویمن ریسورس سینٹر کا دورہ، خواتین سرمایہ کاروں کو بزنس اسکل بڑھانے کے لیے دی جانے والی تربیت کا جائزہ لیا۔ پروجیکٹ ڈائریکٹر نے تربیتی عملے کے بارے میں بریفنگ دی۔ سینئر لیگی رہنما حاجی اللہ رکھا کی زیر صدارت پی پی 155 این 122 کے تنظیمی اجلاس، ممبر کینٹ بورڈ لاہور میاں بابر اشرف نے اہتمام کیا۔ بلدیاتی نمائندوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ایم پی اے چودھری محمد نواز لیڈر کی کھلی کچہری، عوامی مسائل کے حل کے لیے کھلی کچہری لگائی گئی۔ لیگی رہنما ملک مسکین، مان اطہر، ندیم اشرف، ملک رمضان سمیت دیگر کی شرکت۔ بجلی اور پانی کے مسائل پر بات چیت کی گئی۔ لیگی رہنما ملک انس محمود نے بھی پی پی 166 بحریہ ٹاؤن میں کھلی کچہری لگائی۔ حلقے کے شہریوں نے وابدہ، واسا اور بلدیات کے خلاف مسائل کے انبار لگا دیے۔ ایم این اے چودھری وسیم قادر نے بھی یونین کونسل 149 اور یونین کونسل 150 میں کھلی کچہری لگائی۔ سی سی پی او بلال صدیق کمیانہ کی زیر صدارت اجلاس، سول لائنز اور سٹی ڈویژنز کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ انسداد منشیات کے حوالے سے ایکشن پلان پر بھی تبادلہ خیال۔ سی سی پی او کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن مزید تیز کرنے کا حکم۔ سی سی پی او بلال صدیق کمیانہ کی زیر صدارت اجلاس۔ وائس چیئرمین واسا چودھری شہباز احمد کے شہر کے دورے، شاد باغ، بوگیوال اور اپر چھوٹا راوی ڈسپوزل اسٹیشن کا معائنہ کیا۔ چودھری شہباز کے مانسون سے قبل تمام ڈرینز کی ڈسلٹنگ مکمل کرنے کی ہدایت۔ وائس چیئرمین واسا کے ڈسپوزل اسٹیشنز کی سکرینوں کو مکمل صاف رکھنے کے احکامات جاری کیے۔ ملک کے 3 بڑے ایئرپورٹس پر ای گیٹ نصب کرنے پر پیش رفت، فرانسیسی ماہرین کی ٹیم نے ایئرپورٹس کی انسپیکشن کی۔ لاہور، کراچی، اسلام آباد ایئرپورٹس پر ای گیٹ نصب کیے جائیں گے۔ ای گیٹ کا سسٹم ایف آئی اے امیگریشن آپریٹ کرے گا۔ ایف بی آر بہترین کارکردگی کے حامل ملازمین کی حوصلہ افزائی کرنے کا فیصلہ، اپریل سے جون تک بہترین کارکردگی پر ملازمین کو انعامات سے نوازا جائے گا۔ ایف بی آر نے تمام ٹیکس آفیسز کے چیف کمشنرز کو مراسلہ جاری کر دیا۔ ایف بی آر کے 20 افسران 121ویں نیشنل مینجمنٹ کورس کے لیے نامزد۔ پاکستان کسٹم سروسز کے گریڈ 20 کے افسران کو سینیورٹی کی بنیادوں پر نامزد کیا گیا ہے۔ نیشنل مینجمنٹ کورس کا آغاز 16 اگست سے شروع ہوگا۔ لاہور سے کلکٹر کسٹمز اپریزمنٹ ایسٹ عصمت طاہرہ اور سعدیہ منیب کو بھی کورس کے لیے نامزد کیا گیا ہے۔ لاہور میں جے یو آئی کی رکن سازی کا افتتاح، صوبائی امیر مولانا محمود میاں، ضلعی امیر مولانا محب النبی اور دیگر نے رکنیت فارم پر دستخط کیے۔ تقریب میں ضلعی اور تحصیل ناظمین، انتخاب اور سینکڑوں کارکنان نے شرکت کی۔
जमात इस्लामी पंजाब वस्ती की सूबाई मजलिस शूरा का इजलास। अमीर मोहम्मद जावेद कसूरी की ज़ेर सदारत इजलास में रहनुमाओं की शिरकत। तालीमी इदारों की निजकारी और फीसों में इजाफे की शदीद मज़म्मत की गई। बेरोजगार नौजवानों के लिए ईद कुर्बान पर रोजगार का बंदोबस्त। रहनुमा जमात इस्लामी अहमद सलमान बलोच की जानिब से रोजगार का बंदोबस्त किया गया। इत्तफाक कॉलोनी के नौजवानों को कुर्बानी के जानवरों के लिए चारा, सजावटी सामान के स्टॉल लगवा दिए। पाकिस्तान सुन्नी उलमाए फोरम के वफ्द की सजादा नशीन अजमेर शरीफ से मुलाकात। वफ्द की क़यादत